बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम साफ़ी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हज़रात यहाँ पर आप साफ़ी हज़रात यहाँ पर तशरीफ़ लाए और एक अहम मसला जो इस वक्त पाकिस्तान में बड़ा इशू जिसका है उस हवाले से हमने आपको यहाँ पर दावत दी और उम्मीद करते हैं कि आपके पास भी कुछ मालूमात हैं, कुछ मालूमात हमारे पास हैं। दुआ ज़हरा के अगवा के केस के हवाले से जो एक सिलसिला शुरू हुआ, गुज़िश्ता कई महीनों से हम इस सूरत हाल का जायज़ा ले रहे थे मुसलसल और सूरत हाल को बड़ी गहरे निगाहों से देख रहे थे। आज जो उलमा कराम इसके दरमियान हायल हुए हैं उसके चंद बुनियादी मकसद मैं आपके सामने बयान करूँगा। इस वक्त हमारे दरमियान उलमा कराम भी मौजूद हैं, खुतबा भी मौजूद हैं, हमारे कौमी इदारे के हज़रात भी मौजूद हैं, हमारे साथ काजी नूरानी साहब भी मौजूद हैं। एक दो सुन्नी उलमा कराम और भी रास्ते में आ रहे हैं। ताख़ीर हो गई क्योंकि मुझे भी अभी सिलसिले में इस्लामाबाद जाना है यहीं से डायरेक्ट, तो इसलिए ताख़ीर की ज़्यादा कर नहीं सकते, आगे मुझे भी सफ़र है। वालिद साहब को उनके यहाँ आना था आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। मेरी अभी थोड़ी देर पहले बात हुई, रात तक वो हमसे राब्ते में थे, सुबह मेरी बात हुई। उनको लाहौर हाई कोर्ट में पेश होना है, वो लाहौर निकल गए। रास्ते में अभी मेरे पास फ़ोन आया था कि रात को शायद मैं 11-12 बजे तक बाहर वापस आऊँ। मुझे कुछ डॉक्यूमेंट्स वहाँ सबमिट करने थे, कुछ चीज़ें थी जिसके प्रोसेस के लिए मुझे जाना पड़ गया, वरना वो भी हमारे वालिद साहब भी दरमियान होते। बहरहाल आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद दुआ ज़हरा के हवाले से देखिए, हमारा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बुनियादी जो गुफ्तगू है वो गुफ्तगू है, ना हम पहले वाज़े कर दूँ आपको, ना हम कोई अदालत के ख़िलाफ़ कोई बात करने के लिए जमा हुए हैं, ना कोई हम रियासती इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात करने के लिए यहाँ जमा हुए हैं, ना दूसरे हवाले से हम यहाँ जमा हुए हैं। बड़ा सीधा सादा और बड़ा एक माकूल सा हमारा चंद सवालात हैं, और वो सवालात वो हैं कि जो इस सारे प्रोसेस से, चाहे वो अदालती प्रोसेस हो, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस हो, चाहे वो उनके वालिदैन के पास जो सरकारी नादरा के सर्टिफिकेट हों, उसके देखने के बाद जो एक सूरत हाल सामने आती है, तो हम उलमाए कराम ने क्योंकि कुछ दिन पहले उनके साथ बैठ के, वालिदैन के साथ बैठ के एक इजलास किया था, मीटिंग की थी, उसके हक़ाइक़ को समझने की कोशिश की थी। उनसे मुलाकात के बाद, सरकारी डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद, सरकारी फ़ैसले देखने के बाद तो हमें अंदाज़ा हुआ कि अदालत का फ़ैसला कुछ और है, इन्वेस्टिगेशन कुछ और कह रही है, और वालिदैन के पास जो नादरा के सरकारी डॉक्यूमेंट्स हैं वो कुछ और जो है वो निशानदेही कर रहे हैं, जिसकी वजह से कन्फ्यूजन फैल गई है, जिसकी वजह से कि जो है पाकिस्तान में पैनिक हो गया। हर आदमी परेशान है, हर आदमी एक मुश्किल का शिकार है कि इस केस को इतना उलझाया क्यों जा रहा है और इस केस के अंदर जो है वो मुश्किलात क्यों पैदा हो रही हैं। देखिए, शरई तौर पे दो बातें मैं आपको बता दूं। शरई तौर पर लड़की का बालिग होना ज़रूरी है, ठीक है, लड़की शरई तौर पर बालिग है। दूसरा, शरई तौर पे फ़िक़्ह के मुताबिक हमारे लड़की के वली का इजाज़तनामा ज़रूरी है। वली के इजाज़त के बग़ैर लड़की की शादी नहीं हो सकती। ये दो बातें मैंने आपके सामने कर दी। लड़की का बालिग होना शर्त है हमारी फ़िक़्ह के मुताबिक, फ़िक़्ह जाफ़िया के मुताबिक, बिरादरान अहले सुन्नत की फ़िक़्ह में भी है। वली की इजाज़त होना, यानी बाप की इजाज़त होना, बाप नहीं है तो उसकी दादा की इजाज़त का होना शर्त है। इसके बग़ैर जो है वो शादी नहीं हो सकती। ये शरई मैंने शरई तौर पर आपको बता दिया मसला। एक मसला एक और भी शर्त है, वो है रुश्द होना, लड़की का जो है ना, समझदार होना, मामला फ़हम होना, रशीदा होना जी, रशीदा, हाँ वही रशीदा होना, उसकी रुश्द की मंजिल पर पहुँचना, यानी समझदार हो, आकिल बालिग तो है लेकिन समझ रखती हो, सोच बूझ रखती हो, मामला फ़हम हो। यानी एक छोटी छोटी बच्चियों को अक्ल ही नहीं है, शऊर नहीं है, बेचारी वो अपना क्या फ़ैसला करेंगी। तो ये चंद शरीयत की शराइत हैं जिसके तहत जो है वो लड़की शादी कर सकती है। लेकिन एक मुश्किल जो हमारे यहाँ पर आ रही है वो आ रही है कानूनी पेचीदगियाँ और कानून के जो तकाज़े हैं उसके अंदर तसादुम और तजाद नज़र आता है। पहला मसला ये है कि देखिए, पाकिस्तान है, पाकिस्तान के अंदर ये जो कानून बना है वो ज़ाहिर बात है इस्लाम को सामने रख के बनाया ना, लेकिन हैरत इस बात पर है कि पसंद की शादी के लिए सिंध का कानून कुछ और है, पंजाब का कानून कुछ और कहता है। यहाँ का कानून 18 साल की शर्त है, वहाँ कहते हैं 16 साल की शर्त में शादी है। होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान में यकसा कानून होना चाहिए था शादी के लिए, इसमें 16, 15, 14 की कैद नहीं होनी चाहिए थी। पाकिस्तान है ना, कानून बना रहे ना आप, तो यकसा कानून होना चाहिए।
ہوتا کیا ہے یہاں سے شادی کر کے یہاں سے چلے جاتے ہیں, وہاں شادی ہوتی ہے, پھر وہاں قانون کا سہارا لیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے جو آپ نظر آ رہا ہے کیس یہاں آیا اور یہاں سے پھر وہاں کر دیا گیا اور وہاں سے پھر یہاں بھیجا جا رہا ہے. ان کے والد صاحب شاید اسی لیے گئے کہ شاید وہاں کوئی مسئلہ ہوا ہے کیس کے حوالے سے. تو یہ پہلا مسئلہ تو ہے, ہمارا مطالبہ یہ کہ قانون یکساں ہونا چاہیے شادی کے حوالے سے. دوسری ہماری ایڈوائز یہ کہ پاکستان کے اندر شادی کے حوالے سے جو 18 سال کی شرط ہے, اس میں قانون میں تھوڑا سا رد و بدل کر کے کم سے کم, ہماری ایڈوائز یہ کہ کم سے کم لڑکی کا 22 سال کا ہونا شرط ہے, کہ کم سے کم اسے شعور تو ہو. شناختی کارڈ تو ہمارے یہاں پاسپورٹ بھی 2 نمبر بن جاتے ہیں, شناختی کارڈ بھی 2 نمبر بن جاتے ہیں. یہ سارا جھگڑا کس بات کا ہے؟ والد صاحب کا جو میں نے نادرہ کا نکاح نامہ دیکھا, ان کی شادی کو 17 سال ہوئے ہیں. لڑکی جس دوران گھر سے غائب ہوئی ہے, جب اس کی اپنا کہتے ہیں درخواست لگی ہے, FIR کٹی ہے, اس وقت اس کی عمر ہے 13 سال 11 مہینے. نکاح نامے کے اندر آپ 18 سال ڈکلیئر کر رہے ہیں, میڈیکل کے اندر آپ 17 سال ڈکلیئر کر رہے ہیں. یعنی آپ نے قانونی طور پر, اور یہ جو ساری جو چیزیں اس کے طور پر کیس کو الجھا دیا گیا, اتنا الجھایا گیا کیس کو کہ اب فیصلہ کرنے والے مجھے نہیں پتا کیا فیصلہ کریں گے اور کیا ہو رہا ہے. ماں باپ کنفیوژن کا شکار, ماں باپ مشکلات کا شکار, پوری قوم کی نگاہ اس کیس کے اوپر ہے. دیکھیے یہ کسی کی عزت کا مسئلہ ہے. لڑکی سادات ہے, سیدانی ہے, اولاد رسول ہے. پتہ نہیں کتنی شادیاں اس ملک کے اندر ایسی ہوتی ہوں گی, لیکن جس انداز میں دباؤ کے تحت, پریشر کے تحت اس کیس کو چلایا جا رہا ہے, مجھے نہیں معلوم اس کے پیچھے کون سی قوت کار فرما ہے, کون سی قوت ہے. میں تو عدالت سے کہتا ہوں کہ شفافیت, حقائق پہ مبنی فیصلے دیے جائیں. کیس میں شفافیت ہونی چاہیے. پاکستان کے اندر ادارے, انویسٹیگیشن اداروں کے اندر اتنا جھول کہ آپ کا ایک سرکاری ڈاکومنٹ اس کو کچھ اور ڈکلیئر کر رہا ہے, کہہ رہا ہے 17 سال پہلے شادی ہوئی ہے. آپ کا میڈیکل کہہ رہی ہے بچی 17 سال کی ہے. تو یہ کتنا تضاد ہے کہ 17 سال میں شادی ہو رہی ہے, 17 سال شادی ہوئے ہو رہے ہیں, اسی 17 سال کے اندر بچی 17 سال کی بھی ہو رہی ہے. نکاح نامے کے اندر آپ ڈکلیئر کر رہے ہیں 18 سال, اور وہ تو میرے پاس جو اطلاع آئی ہے وہ تو یہ آئی ہے جن نکاح خان تھے بیچارے, انہوں نے تو ڈینائی کر دیا کہ میں نے نکاح پڑھایا ہی نہیں ہے. تو دیکھیے اس کا مطلب یہ ہے کہ جھول ہے, اس کیس میں دباؤ ہے, اس کیس میں لوگ کنفیوژن کا شکار ہیں. کسی کی عزت کے ساتھ اس طرح کھلواڑ کرنا, کسی کی عزت کے ساتھ کھیلنا, یہ بڑا سخت مسئلہ ہے. لہٰذا ہمارا مطالبہ یہی ہے, ہماری ایڈوائز حکومت کو یہ, ایک تو پہلے کوشش کیا جائے اس کے تقاضوں کو قانون کے پورا کیا جائے. ولی زندہ ہے, ماں موجود ہے. کون سا قانون ہے جو ماں کو, باپ کو بیٹی سے ملنے نہیں دے رہا, باپ کو بیٹی سے ملنے نہیں دے رہا؟ کون سی قوت کار فرما ہے جو دباؤ کے اندر جو ہے بیٹی ملنا چاہتی ہے, باپ ملنا چاہتا ہے, عدالت کے اندر آمنے سامنے موجود ہیں, ان کو 55 دن سے 60 دن سے ملنے نہیں دیا ماں باپ کو؟ کیا ماں باپ کیا نعوذ باللہ اس کے خلاف کوئی اقدام کرنے جا رہے تھے؟ ماں باپ کیا اس کے خلاف کوئی کام کرنے جا رہے تھے؟ نہیں. ماں باپ تو پہلے دن سے اپنا اسٹینڈ لے کے کھڑے ہوئے ہیں اور ڈاکومنٹ دکھا رہے ہیں اور خواہش مند ہے کہ ہمیں ہماری بیٹی سے ملایا جائے, ہماری بیٹی دباؤ میں. دیکھیے اگر کسی کی لڑکی کو اور فشار ہوگا تو اپنا درد دل کس سے بیان کرے گی؟ باپ سے بیان کرے گی, ماں سے بیان کرے گی, یا ہم سے آ کے بیان کرے گی؟ ماں باپ کو ایکسس نہیں دی جا رہی, ماں باپ سے ملاقات نہیں کرائی جائے. عدالت میں جو کچھ تماشا ہوا, آپ مجھے ایمانداری سے بتائیے, کیا یہ انسانی اخلاقیات کے منافی نہیں ہے؟ کیا یہ شریعت کے منافی نہیں ہے کہ ماں کو گھسیٹا جا رہا ہے, ادھر بچی کو پولیس والے گھسیٹ رہے ہیں؟ ایک تماشا آپ نے بنا دیا ملک کے اندر. قانون ایک فیصلہ کرتا, ماں باپ کو ایکسس دیتا کہ جائیے فلاں امان خانے میں, دارالامان میں, جہاں بھی آپ نے رکھا ہے وہاں بچی موجود ہے, آپ جا کر اس سے ملیے. ماں باپ کھلے اس سے ملتے. اگر بیٹی کو, اگر بالفرض بیٹی کہتی کہ میں لڑکے کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں, تو ماں باپ کو کوئی کنفیوژن نہیں ہوتی. لیکن ایک طرف آپ دباؤ ڈال کے اس سے بیان دلوا رہے ہیں, ماں باپ سے اس کو کھینچا جا رہا ہے, گھسیٹا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ کیس جو ہے مشکلات کا شکار ہو رہا ہے. لہٰذا میں پھر کہہ رہا ہوں, جن قوتوں کا دباؤ ہے اس دباؤ کو ختم کیا جائے. عدالت آزاد انداز میں فیصلہ کرے. دیکھیے میں کسی عدالت کے خلاف پھر کوئی بات نہیں کر رہا کہ پھر ایک نیا مسئلہ چھڑ جائے یہاں پر, لیکن میں اس پاکستان میں پیدا ہوں, مجھے پتہ ہے عدالتوں پہ بھی دباؤ آتا ہے, انویسٹیگیشن کرنے والے اداروں پر بھی دباؤ آتا ہے, اور پھر پاکستان میں بہت کچھ ہوتا ہے. آپ کو 10 تاریخ کو عدالت میں کیس لگنا تھا, 10 تاریخ کو, یہ جو 10 جون گئی ہے, آپ نے اس سے پہلے رات کی تاریخ میں والدین کو فون کیا کل کیس لگ رہا ہے. عدالتوں کی چھٹی ہے, وکلا جج چھٹی پہ گیا ہوا ہے. ایسی کیا ایمرجنسی آ گئی تھی, ایسا کیا مسئلہ آ گیا تھا کہ آپ نے رات کی رات میں عدالتیں کھولی اور بچی کو یہاں پیش کیا, اور ان کے والد لاہور میں تھے, ان کو
मैसेज किया जाएगा आप किसी तरह सुबह तक पहुंच जाए। बेचारे वो किस तरह सुबह पहुंचे और आपने अदालत में केस लगाया और फिर दूसरे दिन यहाँ हजारों लोग मार दिए गए, दहशतगर्दी में मर गए, सैकड़ों लोग मार दिए गए, तहे तेज कर दिए गए। आज तक किसी अदालत से कोई फैसला नहीं आया, ना दहशतगर्द का, ना कातिल का, ना किसी का। ये इतना ऐसा केस हो गया कि रात को आपने एक दिन पहले पेश किया, दूसरे दिन आपने जो है उसका फैसला सुनाया और उसको फिर लाहौर भेज दिया गया। इसका मतलब ये है कि सारा दबाव चल रहा है। केस में दबाव नहीं होना चाहिए। हम उलमाए कराम सिर्फ इसलिए बैठे हैं उसके वालिदैन के साथ इस दबाव को ख़त्म किया जाए, आज़ादाना इंक्वायरी हो, शफाफ इंक्वायरी हो। मैं फिर कह रहा हूँ, हम किसी अदालत के खिलाफ नहीं, लेकिन आपने केस को खुद उलझाया है। डॉक्यूमेंटेशन देखिए, उसके तकाजे पूरे कीजिए। मेडिकल के ऊपर उनके वालिद साहब ने जो है वो अदम एतमाद किया है। उनकी सरबराही में, उनकी मौजूदगी में जिस तरह वो रेफ़र करें उसके मुताबिक एक मेडिकल कमेटी बनाई जाए, उनको एतमाद में लेकर उनके सामने ये सारा प्रोसेस होना चाहिए ताकि ये उलझाव ख़त्म हो और केस किसी नतीजे की तरफ से जाए। हम पूरे उलमाए कराम, चाहे वो शिया, देखिए इस वक्त हमारे पास अहले सुन्नत के काजी नूरानी साहब भी मौजूद है, कुछ देवबंद उलमाए कराम भी आने थे, कुछ अभी पहुँच जाएंगे। हमने उनसे भी राब्ते किए हैं। ये सिर्फ एक लड़की का मसला नहीं है, किसी मसलक का मसला नहीं है, अगरचे कि उसका ताल्लुक हमारे मसलक से, लेकिन हम मसलक की बुनियाद पर नहीं बैठे। पाकिस्तान की बच्ची है वो, यहाँ रोजाना एक मसला खड़ा हुआ है। मुझसे अहले सुन्नत के कुछ लोग नाज़िमाबाद में भी हैं, उनकी बेटी के साथ भी कोई मसला हुआ, उन्होंने भी राब्ता किया, हमने उन्हें भी दावत दी थी, हो सकता है वो भी अभी पहुंच जाए। ये पाकिस्तान है, इस तरह के लड़कियों के साथ खिलवाड़ हुआ। आपकी एक अदालत कह रही है कि ये क्रिमिनल, और वो जो नादरा के डॉक्यूमेंट्स उनके वालिद के पास है, बच्ची का पासपोर्ट है, बच्ची का पे फार्म है, वालिद का जो है अपना कहते हैं निकाह नामा है, कंप्यूटराइज है, उसको देखकर फैसला करें, मुतनाज़ बयान ना दें। वहाँ लड़की की उम्र कुछ और है, कोर्ट में कुछ और कह रहे हैं, मेडिकल कुछ और कह रही है, निकाह नामा कुछ और कह रही है। लिहाजा इन सारी चीज़ों को दोबारा इन्वेस्टिगेट किया जाए और शफाफियत के साथ, बग़ैर दबाव के साथ। अगर दबाव करेंगे तो ये मैं आपको बता दूं, देखिए हम सब औलाद वाले हैं, आप मीडिया वाले भी, हम सब यहाँ औलाद वाले हैं। ये कल अल्लाह ना करे हम में से किसी की बेटी का साथ होगा, हम कहाँ खड़े होंगे? ये पाकिस्तान है, यहाँ क्या कुछ नहीं हो रहा। अभी बलोचिस्तान के अंदर आपने नहीं देखा एक वजीर क्या कर रहा था, लड़कियों के साथ खिलवाड़, क्या हुआ उसके खिलाफ कि यहाँ से ले जाकर उनके साथ वीडियो बनाई जाती थी, क्या कुछ होता था। ये कल मेरी अल्लाह न करे बच्ची हो, कल आपकी बच्ची हो, तो क्या हम आज़ाद छोड़ देंगे? ये छोड़ करके ये सुन्नी की बच्ची है, शिया की बच्ची है, फलां की मसलक की बच्ची है, ये पाकिस्तान की बच्ची है। मैं वजीर आला साहब से कहता हूँ ये केस यहाँ से गया क्यों? किसका दबाव था पुलिस पर? आपके IG को इसी केस के वजह से मुअत्तल किया गया। क्या दबाव है हमें बताएं, किसका दबाव है? हम उधर राब्ता करेंगे। केस शफाफियत की बुनियाद पर चलना चाहिए। मैं वजीर वफाकी वजीर दाखिला राना सल्लल्लाहु साहब से भी कहता हूँ वो ताउन करें इस केस के अंदर, इस मसले को हल करने के लिए अपना मौसर किरदार अदा करें, अदालत अपने मौसर किरदार अदा करें। लिहाजा मैं फिर एक बार आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं बिल्कुल वाज़ेह कर रहा हूँ, अदालत के खिलाफ, किसी के खिलाफ हमारा नहीं है, केस चल रहा है, लेकिन हम जो बैठे हैं शफाफियत के साथ बैठे हैं, हम उसके वालिदैन को तना नहीं छोड़ेंगे। इस सूरत हाल के अंदर हम इस्लामाबाद भी इसी सिलसिले में जा रहे हैं। कायद मिल्लत जाफिया अल्लामा साजिद नकवी को हम मुसलसल इसकी अपडेट दे रहे हैं डेली की बुनियाद पर, वो भी इस जरियान में मौजूद हैं, सारे केस को मॉनिटर कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि बच्ची को इंसाफ मिलेगा, उसके वालिदैन को इंसाफ मिलेगा, जो भी इंसाफ के तकाज़े हैं उनको पूरा कर कर इनको इंसाफ दिया जाए ताकि ये मसला हल हो। किसी की इज्जत का मसला है। मैं उन हजरात से भी कह रहा हूँ जो सोशल मीडिया के ऊपर किसी की बेटी के लिए हज़रत सराई कर रहे हैं, गुफ्तगू करें, डर है, खुदा का खौफ है, औलाद रसूल है, सैयद ज़ादी है, ना करें ऐसा। हम भी किसी मुश्किल में अल्लाह ना करे पड़ जाएँ तो बड़ा सख्त होता है माँ बाप के लिए। जो बाप तन्हा ये जंग 6 महीने से 4 महीने से लड़ रहा हो, किस किस मुश्किलात से गुजरा है, उसकी घरेलू ज़िंदगी, उसकी सोशल ज़िंदगी, उसकी नौकरी, उसका कारोबार सब तबाह हो गया है अपनी बेटी के लिए। देखिए अगर वो इंसान झूठा होता, उसके बयान में कोई होता तो इतना स्ट्रगल कोई नहीं करता। बहुत सारी लड़कियां हैं, उस वक्त एक और लड़की का केस भी सामने आया था, मैं नाम लेना मुनासिब नहीं समझता, लेकिन उसने डिक्लेयर किया, जी मुझे पता, मैं नाम लेना चाहता, उसने डिक्लेयर किया, उसके माँ बाप ने ना कोई बयान दिया ना कुछ किया। लेकिन ये बाप स्ट्रगल कर रहा है, अपने सच साबित करने की कोशिश कर रहा है, आप उसको डिनाई कर रहे हैं, आप उसकी जो है सच सुनने के लिए तैयारी नहीं है। इधर का प्रेशर, और ये वाइट कपड़ों में कौन है जिसका मोमा बना है? भाई आप जो भी होंगे सलवार कमीज में, आप अपने आप को डिक्लेयर करें, आप किस इदारे से हैं, हमें क्या मालूम कौन है आप। आपका पूरे सोशल मीडिया पर जोर बना हुआ, वालिदैन भी शिकायत कर रहे हैं, ना उसकी कोई शनाख्त है, ना उसके बारे में कोई बताने वाला है। वो लड़की को हाथ पकड़कर खींच रहा है, वो लड़की को धक्के दे रहा है, माँ बाप को धक्के दे रहा है। भाईजान आप जिस इदारे के भी होंगे हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन ज़रा अखलाकियात को मद्देनजर रखिए। अखलाक को सामने रखते हुए इस तरह किसी की इज्जत के साथ उसको धक्के देना, पुलिस वालों को भी कह रहा हूँ, आप
جو آپ کی ڈیوٹی ہے آپ اس کو اس انداز میں انجام دیجیے. دھکا دینا ماں باپ کے عدالت کے اندر مجھے بتایا گیا کہ جب بیٹی سے ماں نے کہا ملنا چاہتی ہوں تو ایک پولیس کی پوری لائن عدالت کے اندر اس بچی کے سامنے کھڑی کر دی گئی. ماں کیا کر رہی ہے؟ وہ ماں ہے, وہ کوئی خود کا حملہ آور جو آپ اس سے بچانے کے لیے پوری قطار کھڑی کر رہے ہیں. آپ ماں ہے, وہ ملنا چاہتی ہے اولاد سے. بیٹی بھی ماں سے ملنا چاہتی ہے, اس نے بہت ساری باتیں کی ہیں اور وہ دینا چاہتی تھی بیان. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ اس کی بات کو کیوں نہیں سنا گیا. یہ کیوں کہا گیا کہ نہیں وہ بس ایک دفعہ بیان ہوتا ہے, بار بار بیان نہیں ہوتا. جب بچی دباؤ سے نکلے گی تو حقائق بیان کرے گی. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پریشر ختم کر کے بچی کو آزاد چھوڑا جائے, ماں باپ سے ملنے کی جو ہے اس کو اجازت دی جائے تاکہ فیصلہ کسی نتیجے پر پہنچے اور انصاف کے تقاضے پورے ہوں. بہت شکریہ, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. قاضی نورانی صاحب کچھ اس حوالے سے بات کرنا چاہیں گے, وہ آپ سے بات کریں گے. پھر دیگر علماء کرام سوال ہو تو بتائیے. عدالت نے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے. بچی کا بغیر کسی دباؤ کے بیان ہونا تھا. جب بچی کا باپ یہ کہتا رہا کہ دوبارہ اس کا بیان لیجئے, دوبارہ بیان لیجئے, تو آخر اس کا بیان کیوں نہیں لیا گیا اور اسے فوری طور پر کیوں اس شہر سے باہر بھیج دیا گیا؟ لگتا ایسا ہے کہ بہت سارے ادارے اس کے اغوا میں ملوث ہیں. کوئی ایسا دباؤ ہے جس کے آگے قانون بھی بے بس ہے. اگر اس طرح کے دباؤ آتے رہے تو پھر شہر میں لاقانونیت عام ہو جائے گی. جو صاحب اختیار چاہے گا کسی کی بیٹی کو اغوا کرے گا اور نگرانہ ظاہر کر دے گا. بچی کراچی سے باہر کیسے پہنچی, مختلف شہر کس طرح اس کو تبدیل کروائے جاتے رہے, کس طرح 1 مہینے سے زیادہ گزرنے کے باوجود اس کا حوالہ نہیں ملا. اس دور کے اندر یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی شخص پاکستان میں ریاست میں رہتے ہوئے کہیں چھپ جائے, اس کا حوالہ نہ ملے؟ اس کے معنی ہے کہ تمام تر انویسٹیگیشن کے ادارے بے بس ہیں. ان کی انویسٹیگیشن کے اندر اتنا اثر نہیں, وہ اتنے مؤثر نہیں کہ کسی ایک کو برآمد کر سکیں. اور جب انہوں نے تمام اپنے حوالے مکمل کر لیے تو بچی کو ظاہر کر دیا. جب نادرہ کا سرٹیفکیٹ موجود ہے, اس کے تعلیمی سرٹیفکیٹ موجود ہیں, تو اس کی عمر کی کسی اور تصدیق کی ضرورت نہیں ہے. کسی بھی انسان کی عمر کی تصدیق میڈیکل کروا کے اس وقت کی جاتی ہے جب تک کہ اس کا کوئی پیدائش کا سرٹیفکیٹ نہ ہو, کوئی تعلیمی سرٹیفکیٹ نہ ہو. جب وہ سارے سرٹیفکیٹ موجود ہیں تو اس کی تصدیق کروانا لایعنی ہے. یہی میرا کہنا ہے کہ اس معاملے کو خالصتاً انسانی بنیاد پر دیکھا جائے اور اسے انصاف فراہم کیا جائے. اس کے والدین سے اس کی ملاقات کروائی جائے. چیف جسٹس آف پاکستان اس کو کیس کو دیکھیں اور دیکھیں کہ وہ کون سے عناصر ہیں جو عدلیہ پہ سر انداز ہو رہے ہیں, جو انویسٹیگیشن میں سر انداز ہو رہے ہیں اور ایک کیس کو بگاڑ رہے ہیں. اس کیس میں انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں, یہ ہمارا مطالبہ ہے. مولانا رضی اللہ آئیے تھے. بہت مختصر اس حوالے سے یہ جتنا بھی برادران بزرگان نے ابھی بیان کیا, ان تمام نکات کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں ایک بات صرف اتنا مختصر عرض کرنا چاہوں گا کہ اس وطن عزیز میں پاکستان جو کہ اسلام کے نام پہ بنایا گیا, اور مسلمان یہاں پر رہتے ہیں, اور ہم ہمیشہ یہ کوشش کرتے آئیں کہ پاکستان میں اسلامی ثقافت, اسلامی اقدار کی حکومت ہو. آئین ہمارا جس میں لکھا ہے کہ قرآن و سنت کی بالادستی ہوگی, ہر قانون جو بھی جس سطح پہ بھی بنے گا وہ اسلام سے متصادم نہیں ہوگا. آپ جانتے ہیں اور بہت بہتر انشاءاللہ متوجہ ہیں کہ ایک عرصے سے پاکستان کے کلچر کو تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, سوشل میڈیا ہو یا دیگر ذرائع ہوں. اب تعلیمی ادارے بھی اس حوالے سے استعمال کیے جا رہے ہیں. سلیبس کے اندر جو کچھ ہوا یہ سارے مسائل ہیں. خطرہ یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ ٹیسٹ کیس کے طور پر یہ 2-3 کیس بنے ہیں اور آگے چل کر پاکستان کے کلچر کو, قانون کو تبدیل کر کے پاکستان کے معاشرے کو مغربی معاشرے کا رنگ دینے کی کوشش کی جائے گی. آنے والے وقت میں یہ جو آج ہمارے فیملی کی اقدار ہیں, اسلامی اقدار, ماں باپ کا کنٹرول, نظام تربیت, اس نظام تربیت سے, فیملی کنٹرول سے کہ جس میں بچیوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے, اسلامی اخلاقیات اور تعلیمات جو انہیں دی جاتی ہیں ان سے نکال کر ان آنے والی ہماری موجودہ اور آنے والی نسل کو آزاد نسل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ یہ وہ کلچر ڈیولپ ہو سکے یہاں پر جو مغرب میں ایک آزاد کلچر ہے, کہ جہاں ماں باپ کا کوئی اختیار نہیں, بچہ بھی فون کر کے اپنے ماں باپ کی شکایت کرتا ہے اور پولیس آگے ماں باپ کو اریسٹ کر کے لے جاتی ہے. کوئی حق نہیں ہے والدین کو اپنے بچے کی تربیت کرنی, اپنی مرضی کے مطابق تربیت کرنے کی. جو وہاں کا قانون بنا ہوا ہے بچہ اس قانون کے مطابق اپنے رائٹس رکھتا ہے. اسلام نے جو رائٹس دیے ہیں والدین کو اور جو اولاد کے پاس ہیں, ان رائٹس کو ختم کر کے مغربی قوانین کے تحت ایک معاشرہ یہاں پہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے.
قانون میں تبدیلی لے کے آنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہت خطرناک بات ہے. نہ میری بیٹی محفوظ رہے گی، نہ آپ کی بیٹی کل محفوظ رہے گی، نہ میری نسل محفوظ رہے گی، نہ آپ کی نسل محفوظ رہے گی. آج اگر اس حوالے سے درست قدم نہیں اٹھایا اور اداروں نے اپنی آئینی ذمہ داری، اخلاقی ذمہ داری، دینی ذمہ داری ادا نہیں کی تو کل سب پچھتائیں گے، مگر اس کے بعد تبدیلی نہیں آ سکتی. ایک بار اگر یہ بے راہ روی جسے کنٹرول کرنے کی علماء گرامی قدر، بزرگان، والدین، اہل اقدار جنہیں کہا جائے وہ کوشش کرتے ہیں، اگر ایک بار معاملہ ہاتھ سے نکل گیا اور پارلیمنٹ میں آپ کو پتہ ہے جب چاہتے ہیں تو جیسے چاہے قوانین بنا لیتے ہیں. اگر یہ قوانین اس طرح کے بنا لیے اور آزاد فکر لوگ پارلیمنٹ میں پہنچ کر اگر اس قسم کی تبدیلی لے آتے ہیں تو آپ اور میں سوائے پریس کانفرنسز کے اور کچھ نہیں کر سکیں گے. نسلیں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی. لہٰذا اپنی نسلوں کی عزت، آبرو، ان کی اسلامی اقدار بچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کیس میں انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا جائے. اور جہاں بھی جھول نظر آ رہا ہے، یہ بات میں بڑے واضح انداز میں کہہ رہا ہوں، اگرچہ مولانا نے بڑی محتاط انداز میں بات کی ہے، ہمارے کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے جس میں کالی بھیڑیں موجود نہ ہوں. سب اداروں کے اندر کالی بھیڑیں موجود ہیں جن کی خیانتیں موجود ہیں اور اس سے زیادہ آپ مثلا واقف ہیں. ایک تاریخ ہے. ان کالی بھیڑوں سے خدا نخواستہ اگر پاکستان کے معاشرے کو نقصان پہنچتا ہے تو پھر اس کا ہمیں بہت بڑا ایک طویل عرصے تک خمیازہ بھگتنا پڑے گا. لہذا ان کالی بھیڑوں کو کنٹرول کیا جائے، چاہے وہ کسی بھی ادارے میں ہوں، یعنی عدلیہ ہو، آرم فورسز ہوں یا سوشل ادارے ہوں، جتنے بھی ادارے ہوں، جہاں جہاں کالی بھیڑیں موجود ہیں، حتیٰ لباس روحانیت کے اندر بھی اگر کالی بھیڑیں موجود ہیں تو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اگر نہیں کیا تو یہ وطن عزیز بکھر جائے گا. اس کے لیے آنے والے وقت میں بڑے خطرناک حالات ہوں گے. اس وقت ہم پھر کوئی کردار ادا نہیں کرتے. آج ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، حتی المقدور کوشش کر رہے ہیں، مل کر سب بیٹھیں اور بلا تفریق مکتب، رنگ و نسل کے کوشش یہ ہے کہ کسی پاکستان کی ان اعلیٰ اقدار کی حفاظت کی جائے، معاشرے کی حفاظت کی جائے اور وطن عزیز جس ہدف اور مقصد کے لیے بنایا گیا تھا اس مقصد کی جانب وطن کو آگے بڑھایا جائے انشاءاللہ. سر یہ بتائیے گا، آپ لوگ جو بات کر رہے ہیں آپ کی اجازت سے، پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ مشہور ہے کہ ہمارے بہت سے ادارے ایسے ہیں کہ جو ہاتھی سے یہ کہلوا سکتے ہیں کہ میں چوٹی ہوں اور شیر سے کہلوا سکتے ہیں کہ میں چوہا ہوں. یہ کوئی مشکل نہیں ہے. یہاں پر وہ ایک بچی، معصوم بچی ہے، زیادہ شعور نہیں رکھتی، نہ جانے اس پر کیسا پریشر، اسے کیا کچھ کہا گیا ہے، بہت کچھ یہاں پہ امکانات موجود ہیں. لہذا اس بچی کا اسٹیٹمنٹ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں جب تک کہ ایک بار آپ بالکل آزاد فضا میں والدین سے ملاقات نہیں کروا دیتے اور اس کے بعد اگر وہ اسٹیٹمنٹ دیتی ہے اپنے والدین سے آزاد ملاقات کرنے کے بعد اگر وہ کہتی ہے کہ میں ایسا چاہتی ہوں تو پھر اس کا اختیار ہے. مگر والدین سے آپ ملاقات کرانے سے کیوں ڈر رہے ہیں؟ اس لیے کہ خوف اس بات کا ہے کہ کہیں پریشر سے نکل نہ جائے جو اس کی برین واشنگ کی ہے اور جو اس کے اوپر دباؤ لایا گیا کہ ایسا نہ ہو کہ وہ سے ہٹ کے بیان دے دے. کہ ممکن تو ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ اس کی ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، آزادانہ ایک پینل بنے جو اس کی انویسٹیگیشن کرے اور حقائق پہ مبنی جو ہے جو چیزیں وہ سامنے لائی جائیں، کیونکہ ایک معمہ بنتا جا رہا ہے، عوام بھی الجھاؤ کا شکار ہے اور عوام میں بھی کنفیوژن پائی جاتی ہے. اتنا نہیں ہونا چاہیے. جیسے کہ ہماری بہن نے بھی کہا کہ وہ کھڑے ہو کے عدالت میں دیکھیے، عدالت میں تو بڑے بڑے آپ کے جو ہے وہ بڑے بڑے بیانات دلوا دیے جاتے ہیں. ہمارا مطالبہ صرف یہ ہے کہ اس کو آزاد چھوڑیں، اس ڈپریشن سے، اس پریشر سے نکال کر اگر وہ آزاد ہو کر فیصلہ کرتی ہے، سب کے سامنے کہتی ہے، ماں باپ کے سامنے میں اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، تو پھر ماں باپ بھی نہیں روک سکتے اس کو. لیکن اگر وہ دباؤ میں اگر یہ بیان دے رہی ہے اور باپ سے کچھ اور کہہ رہی ہے، عدالت میں کچھ اور کہہ رہی ہے، تو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ قوتیں ہیں جو اس پر دباؤ ڈال رہی ہیں اور اس کیس میں حائل ہونا چاہتی ہیں، ان قوتوں کو حائل نہیں ہونا چاہیے. جوڈیشری انکوائری کرے، ایک آزاد اعلیٰ تحقیقاتی کمیشن بنے اور اس کے اندر جو ہے میں سمجھتا ہوں حقائق پہ مبنی اگر چیزیں پیش کی جائیں، حقائق سنے جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. لیکن یہ ڈیمانڈ ان کے والدین کی ہوگی، ہم ان کو یہ ایڈوائز دے سکتے ہیں. ایک منٹ جی، آپ کچھ کہہ رہے تھے، ایک منٹ. پہ فیصلہ چھوڑتی ہے، دعا فیصلہ کرنے کا اختیار جب رکھتی ہے جب وہ آزاد ہو. اس کی والدہ کی جو آخر میں اس سے بات ہوئی، اس کی والدہ نے یہی تو کہا کہ میری بچی نے کہا میں بیان دینا چاہتی ہوں. جب وہ اپنی ماں سے ملی، اس نے اپنائیت کا احساس کیا اور اس نے اپنا دل کھول کر بیان کیا کہ میں عدالت میں بیان دینا چاہتی ہوں. تو کیا کہا آپ کے سامنے؟ یہ کہا نا بس جو بیان ہونا تھا ہو گیا. بچی جب تک ڈپریشن سے، دباؤ سے نہیں نکلے گی، اس کو آزاد فیصلہ کیسے دے سکتی ہے؟ اس پر دباؤ، یعنی مجھ جیسے آدمی کو بھی عدالت میں کھڑا کر دی جائے تو اس کی انوائرمنٹ تو آزاد تو مجھے بھی متاثر کر سکتی ہے. مجھ پر دباؤ ڈالا گیا، میں اپنی پوری پارٹی دوسری پارٹی کے ساتھ کم کر رہا ہوں. مجھے ایک بندہ لے کے چلا گیا، آدمی وہ انڈر پریشر آ گیا تو 14 سال کی بچی ہے، شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو. ہم یہی بات ہم کر رہے ہیں. جی
सवाल आपसे ये है कि निमरा का केस और दुआ ज़ेहरा का केस तकरीबन 4-5 कौन सा? निमरा जी, जी। दुआ ज़ेहरा एक केस फौरन हल हो गया, दूसरा केस बहुत पेचीदा होता जा रहा है, उस कुव्वत का पता नहीं चल रहा है। आईजी साहब को भी हटा दिया गया होने में, आईजी साहब भी नहीं बता सके कि कौन सी कुव्वत पीछे लगी हुई है और कौन सी ऐसी कुव्वत है जो पूरे पाकिस्तान में, यानी सूबा भी तब्दील हो जाता है, वो कुव्वत की पावर तब्दील नहीं हो सकती। ये कौन बताएगा? ना आपको पता है, ना दुआ के वालिद को पता है, ना आईजी सिंध को पता है, ना वजीर आला सिंध को पता है। तो ये कौन बताएगा वो कुव्वत है कौन? सर इसी से मैं मिलता जुलता एक सवाल और ले लीजिए, इसी से मिलता है। देखिए आप भाई ये है कि आखिर वो कौन सी ऐसी कुव्वतें हैं जो अदालतों पे भी हावी हो रही हैं। हमारा सवाल भी है, ये डिक्लेयर कौन करेगा? ये जिम्मेदारी किसकी है? ना ये मैं डिक्लेयर कर सकता हूँ ना आप कर सकते हैं, लेकिन जो इशारे होते हैं, जो शायबे होते हैं, जो हमेशा हर चीज़ पर असरअंदाज होती है कुव्वतें, मुमकिन है कि वो वही कुव्वतें हों जिसको आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, और जिसका तबसरा जो लोग हैं सोशल मीडिया भी कर रहे हैं। अगर वो कुव्वतें भी हैं तो मैं उनको भी कहता हूँ कि भाई आपके घर में भी बेटियाँ इज्जत हैं, खुदा का खौफ करो। इसका मतलब ये है कि ये मसला सिर्फ सादा शादी का नहीं था पसंद की, इसका मसला वो जो पहले एक जज ने कहा था कि क्रिमिनल केस है, वुमेन ट्रैफिक का केस है, तो मुझे लगता है ये उसी सिंध में जा रहा था जब ये तहकीकात शुरू हुई है। लोग गिरफ्तार भी हुए पंजाब के अंदर जिसको अब दबाया गया है। अगर ये केस खुल जाते हैं शायद बड़ी बड़ी ताकतें सामने आ जाती है, लिहाजा वो कुव्वतें अब इसमें हाइल हुई हैं ताकि ये पर्दा चाक ना हो जाए। मैं फिर कह रहा हूँ, आज़ादाना इन्वेस्टिगेशन, अदालत एक बड़ा इदारा है, बड़ी ताकतवर होती है चीज़ ये, लेकिन अगर वो इस तरह का प्रेशर लेकर एक बच्ची की मासूम की ज़िंदगी से खेल लेंगी तो फिर मैं समझता हूँ कि अगर एक दफ़ा खेल लिया आपने तो फिर ये दरवाज़ा खोल देंगे और ये हमेशा इस मुल्क में खिलवाड़ होता रहेगा। आवाम को चाहिए कि वो अपना प्रेशर बढ़ाए, आवाम के प्रेशर के आगे कोई ताकत नहीं खड़ी हो सकती। सर सवाल ये है कि आपने बिल्कुल ये तो शायद हम देखिए, नताइज हासिल नहीं कर सके मैं जो लेना चाहिए। जी, देखिए, इसलिए देखिए आज हमारे साथ काजी नूरानी साहब भी मौजूद है, 2-3 उलमा कराम और भी आने थे, ठीक है ना। हम इसको मसलक की बुनियाद पर नहीं देख रहे हैं, हम तो इसको देख रहे हैं पाकिस्तान का एक इशू है, कल मेरी बेटी के शिया की बेटी के साथ भी हो सकता है, सुन्नी की बेटी के साथ भी हो सकता है। तो हमने पहले ही आपके सामने वादे किया कि शिया सुन्नी मसला नहीं है भाई, ये एक कौमी मसला है, पाकिस्तान का मसला है, मुख्तदर शख्सियात को कूदना चाहिए। मैंने तो परसों पाकिस्तान की बेटी है, पाकिस्तान की बेटी है, मैंने तो कहा था कि जरदारी साहब को चाहिए, वो आपके सिंध की बेटी है ना, आए कूदिए, बिलावल साहब आप आइए, वजीर आला साहब को कूदना चाहिए था, यहाँ केस था, यहाँ से कैसे चला गया वहाँ, और फिर वहाँ दूसरी बात हो रही है, दोबारा यहाँ लाने की बात हो रही है। तो ये लिहाजा इसमें सियासी शख्सियात जो संजीदा उनको भी कूदना पड़ेगा, मजहबी शख्सियात जो किसी मसलक से भी ताल्लुक़ की उनको कूद कर बीच में मसले को हल करना पड़ेगा, और ये फ़िरक़े से बाला होकर से सोचना पड़ेगा ये पाकिस्तान का मसला है। क्योंकि रेड नाइट हमने फैसला किया था, उनसे रब्ता नहीं हो सका, और आइंदा कोशिश करेंगे कि प्लेटफार्म में वो प्लेटफार्म में वो फैमिली भी हमारे साथ दरमियान मौजूद हो। हमारे लिए मसला नहीं, हमने उनसे रब्ता किया था रात को, और हम उनको भी बिठाना चाह रहे थे इसके अंदर ताकि ये मसला मसलक से बाला हो। जी फरमाइए, क्या कहते हैं? आखिरी सवाल दिया, वो अहले सुन्नत वाला मसला कह दिया, आइंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम कोशिश करेंगे वो भी यहाँ मौजूद हो। दूसरा ये कि मैंने कह दिया वो वर्दी वाला जो वो अपनी शनाख्त कराए और जो कानूनी तकाज़े वो पूरा करे, धक्कम देना, ये करना, वो करना, उस पर असरअंदाज होना, ये उसका काम नहीं। बहुत शुक्रिया आप हज़रात का, बहुत मेहरबानी। देखिए, ये जो हमने इतने अरसे से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ज़ाहिरी बात है हम अहले इल्म लोग हैं, हमारा अपना एक तकाज़ा है, हमने शरीयत को भी देखना होता है, हमने कानून को भी देखना होता है, हर चीज़ को देखना पड़ता है। अगर इस तरह हम इन मामलात में आ जाएँ तो फिर बड़ा मुश्किल होती है। 4 महीने हम सूरत हाल का जायज़ा लेते रहे, उसके वालिदैन से भी मिले, माँ बाप से भी मिले, केस के बारे में भी हम जो है उसको नज़रसानी करते रहे, लेकिन गुज़िश्ता चंद दिनों से हमने देखा कि इस केस के अंदर उलझाव पैदा होता जा रहा है। फिर हमने उनको वालिदैन को बुलाया, उनके साथ हमारी बैठक हुई, मीटिंग हुई, सारे डॉक्यूमेंट्स उन्होंने सामने रखे, फिर हमने अपने ज़राए मालूमात किए, कुछ हुकूमती लोगों से हमारा रब्ता हुआ, उन्होंने भी कहा कि इस पर दबाव है केस के ऊपर, आप उलमा अपना किरदार अदा कीजिए। हमने कायदे मिल्लत जाफरिया से रब्ता किया, उनको सारी रिपोर्ट दी, उसके बाद हम इसमें उतरे इस केस के अंदर। सिर्फ हम नहीं हैं, आज काजी साहब भी मौजूद थे, कल इंशाअल्लाह ताला हमारे साथ कुछ हज़रात आने थे, एक मौलाना भी अस्पताल में दाखिल हो गए, तबीयत ख़राब हुई थी, अल्लाह उनको शिफा दे। ये तमाम मसालिक के लोग हमारे साथ हैं, ये किसी की बेटी के साथ भी हो सकता है ना, इसलिए कह रहा हूँ मसला ये है कि हम कूदें इसलिए कि वो शिया लड़की थी, इस तनाजुर में अगर कोई सोचता है वो गलत सोचता है। हमने वो बच्ची जो 4 दिन पहले प्रेस क्लब पे वो अहले सुन्नत की फैमिली थी जिन्होंने कहा कि ये सफ़ेद कपड़े वाला, उस वक्त हमारी बच्ची केस में हमने उनको भी दावत दी थी, अगर वो आते तो हमारे लिए भी तक़वियत होती। यही है केस एक
پاکستانی بچی کا کیس ہے، کسی مسلک کا نہیں ہے. اگر اہل سنت کی بیٹی کے ساتھ، کسی کی اور کی بیٹی، حتیٰ کہ کسی مسلک کی بیٹی کے ساتھ، یہاں ابھی گھوٹکی کے اندر جو ہندو برادری کی بیٹی کے ساتھ ہوا تھا، ہم نے تو اس پہ بھی آواز بلند کی تھی. ہمارا مقصد کوئی مسلک، کوئی فرقہ، کوئی مذہب نہیں ہے. عزت سب کی ہوتی ہے، ناموس سب کی ہوتی ہے، اس کا دفاع کرنا، اس کے لیے اخلاقی طور پر، قانونی طور پر اگر ہمارا کوئی رول بنتا ہے، ہم نے پہلے بھی ادا کیا، اب بھی ادا کریں اور آئندہ بھی ادا کرتے رہیں گے. بہت شکریہ.